हाय गाइस, आज हम अलिफ मद आ के साथ लिखे जाने वाले मुरक्कबात को पढ़ना सीखेंगे। मुरक्कबात से मुराद ऐसे अल्फाज हैं जो दो या दो से ज्यादा अल्फाज आपस में मिलकर एक नया लफ्ज या मफहूम बनाते हैं। आइए गाइस, अब हम अलिफ मद आ से बनने वाले मुरक्कबात को पढ़ना सीखते हैं। गाइस, अब हम दिल आवेज को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे। यहाँ पर दो मुरक्कब अल्फाज दिए गए हैं। पहला मुरक्कब लफ्ज दिल और दूसरा मुरक्कब लफ्ज आवेज। दिल यानी कल्ब या जज्बात, दूसरा मुरक्कब लफ्ज आवेज यानी लुभाने वाला या भाने वाला। दिल आवेज का मतलब है दिल को लुभाने वाला या दिल पर असर डालने वाला। आइए गाइस, अब हम दिल आवेज की हिज्जे करना सीखते हैं। यहाँ पर पहला मुरक्कब लफ्ज दिल है। यहाँ पर दो हरूफ दिए गए हैं। पहला हरूफ दाल है, दूसरा हरूफ लाम। इन दो हुर्फों के नीचे जेर की एराब है। हम इन दो हुर्फों को जेर की मदद से पढ़ेंगे। दाल लाम जेर दिल। दूसरा मुरक्कब लफ्ज आवेज। यहाँ पर चार हरूफ दिए गए हैं। पहला हरूफ अलिफ मद आ है, दूसरा हरूफ वाव, तीसरा हरूफ छोटी ये। हम इन दो हुर्फों को जेर की मदद से पढ़ेंगे। यहाँ पर चौथा हरूफ साकिन है। अलिफ मद ज़बर आ, वाव छोटी जर वे, आवे जेर साकिन आवेज दिल आवेज। आइए गाइस, अब हम दुआबा को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे। यहाँ पर दो मुरक्कब अल्फाज दिए गए हैं। पहला मुरक्कब लफ्ज दो, दूसरा मुरक्कब लफ्ज आबा। दो यानी दो, आबा यानी पानी वाला इलाका या दरिया के साथ जमीन। दुआबा का मतलब है दो दरियाओं के दरमियान वाक़या जमीन। आइए गाइस, अब हम दुआबा की हिज्जे करना सीखते हैं। यहाँ पर पहला मुरक्कब लफ्ज दो है। यहाँ पर दो हरूफ दिए गए हैं। पहला हरूफ दाल है, दूसरा हरूफ वाव। इन दो हुर्फों के ऊपर पेश की एराब है। हम इन दो हुर्फों को पेश की मदद से पढ़ेंगे। दाल वाव पेश दो। दूसरा मुरक्कब लफ्ज आबा। यहाँ पर तीन हरूफ दिए गए हैं। पहला हरूफ अलिफ मद आ है, दूसरा हरूफ बे और तीसरा हरूफ है। इन दो हुर्फों के ऊपर जबर की एराब है। हम इन दो हुर्फों को जबर की मदद से पढ़ेंगे। अलिफ मद जबर आ, बे है जबर बा, आबा दो आबा। आइए गाइस, अब हम जंग आमेज को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे। यहाँ पर दो मुरक्कब अल्फाज दिए गए हैं। पहला मुरक्कब लफ्ज जंग, दूसरा मुरक्कब लफ्ज आमेज। जंग यानी लोहे पर लगने वाला जर्द रंग का मादा, आमेज यानी मिला हुआ या शामिल होना। जंग आमेज का मतलब है जंग से भरा हुआ या जंग जैसी कैफियत रखने वाला। आइए गाइस, अब हम जंग आमेज की हिज्जे करना सीखेंगे। यहाँ पर पहला मुरक्कब लफ्ज जंग है। यहाँ पर तीन हरूफ दिए गए हैं। पहला हरूफ जे है, दूसरा हरूफ नून। इन दो हुर्फों के ऊपर जबर की एराब है। हम इन दो हुर्फों को जबर की मदद से पढ़ेंगे। यहाँ पर तीसरा हरूफ गाफ है। इस हरूफ को हम साकिन करके पढ़ेंगे। जे नून जबर जंग, गाफ साकिन जंग। दूसरा मुरक्कब लफ्ज आमेज। यहाँ पर चार हरूफ दिए गए हैं। पहला हरूफ अलिफ मद आ है, दूसरा हरूफ मीम, तीसरा हरूफ छोटी ये। इन दो हुर्फों के नीचे जेर की एराब है। हम इन दो हुर्फों को जेर की मदद से पढ़ेंगे। यहाँ पर तीसरा हरूफ जे है। इस हरूफ को हम साकिन करके पढ़ेंगे। अलिफ मद ज़बर आ, मीम छोटी जर में, आमे जे साकिन आमेज जंग आमेज। आइए गाइस, अब हम दर्द आमेज को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे। यहाँ पर दो मुरक्कब अल्फाज दिए गए हैं। पहला मुरक्कब लफ्ज दर्द, दूसरा मुरक्कब लफ्ज आमेज। दर्द यानी तकलीफ या अजियत, दूसरा मुरक्कब लफ्ज आमेज यानी मिला हुआ या शामिल होना। दर्द आमेज का मतलब है दर्द से भरा हुआ या गम या अजियत की कैफियत में। दर्द आमेज का मतलब है दर्द से भरा हुआ या अजियत की कैफियत रखने वाला। आइए गाइस, अब हम
درد آمیز کی ہجے کرنا سیکھتے ہیں۔ یہاں پر پہلا مرکب لفظ درد ہے۔ آئیے گائز اب ہم درد آمیز کی ہجے کرنا سیکھتے ہیں۔ پہلا مرکب لفظ درد ہے۔ یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں۔ پہلا حروف دال ہے، دوسرا حروف رے۔ ہم ان 2 حروفوں کو زبر کی مدد سے پڑھیں گے۔ یہاں پر تیسرا حروف دال ہے، اس حروف کو ہم ساکن کر کے پڑھیں گے۔ دال رے زبر در، دال ساکن درد۔ یہاں پر دوسرا مرکب لفظ آمیز، یہاں پر 4 حروف دیے گئے ہیں۔ پہلا حروف الف مد آ ہے، دوسرا حروف میم، تیسرا حروف چھوٹی یہ۔ ہم ان 2 حروفوں کو زیر کی مدد سے پڑھیں گے۔ یہاں پر چوتھا حروف زے ہے، اس حروف کو ہم ساکن کر کے پڑھیں گے۔ الف مد زبر آ، میم چھوٹی زر میں آ میں، زے ساکن آمیز درد آمیز۔ آئیے گائز اب ہم جہاں آرا کو پڑھنا اور اس کی ہجے کرنا سیکھیں گے۔ یہاں پر 2 مرکب الفاظ دیے گئے ہیں۔ پہلا مرکب لفظ جہاں، دوسرا مرکب لفظ آرا۔ جہاں یعنی دنیا، عالم یا کائنات، دوسرا مرکب لفظ آرا یعنی سجانے والی یا زینت دینے والی۔ جہاں آرا کا مطلب ہے دنیا کو سنوارنے والی یا کائنات کو زینت دینے والی۔ آئیے گائز اب ہم جہاں آرا کی ہجے کرنا سیکھتے ہیں۔ یہاں پر پہلا مرکب لفظ جہاں، یہاں پر 4 حروف دیے گئے ہیں۔ پہلا حروف جیم ہے، اس کے اوپر زبر کی اعراب دی گئی ہے۔ دوسرا حروف ہے، تیسرا حروف الف۔ ہم ان 2 حروفوں کو زبر کی مدد سے پڑھیں گے۔ اور چوتھا حروف نون گننا ہے، اس کو ہم ساکن کر کے پڑھیں گے۔ جیم زبر جا، ہے لی زبر ہا، جہاں، نون گننا جہاں۔ دوسرا مرکب لفظ آرا، یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں۔ پہلا حروف الف مد آ ہے، دوسرا حروف رے اور تیسرا حروف الف ہے۔ ان 2 حروفوں کے اوپر زبر کی اعراب ہے۔ ہم ان 2 حروفوں کو زبر کی مدد سے پڑھیں گے۔ الف مد زبر آ، رے، الف زبر را، آرا، جہاں آرا۔ آئیے گائز اب ہم حسن آرا کو پڑھنا اور اس کی ہجے کرنا سیکھیں گے۔ یہاں پر 2 مرکب الفاظ دیے گئے ہیں۔ پہلا مرکب لفظ حسن، دوسرا مرکب لفظ آرا۔ حسن یعنی خوبصورتی یا جمال، دوسرا مرکب لفظ آرا یعنی سجانے والی یا زینت دینے والی۔ حسن آرا کا مطلب ہے خوبصورتی کو سجانے والی یا جمال کو زینت دینے والی۔ آئیے گائز اب ہم حسن آرا کی ہجے کرنا سیکھتے ہیں۔ یہاں پر پہلا مرکب لفظ حسن، یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں۔ ہے کے اوپر پیش کی اعراب ہے، دوسرا حروف سین اور تیسرا حروف نون ہے۔ ہم ان 2 حروفوں کو زبر کی مدد سے پڑھیں گے۔ ہے پیش ہو، سین، نون، زبر سن، حسن۔ یہاں پر دوسرا مرکب لفظ آرا ہے، یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں۔ پہلا حروف الف مد آ ہے، دوسرا حروف رے، تیسرا حروف الف ہے۔ ہم ان 2 حروفوں کو زبر کی مدد سے پڑھیں گے۔ الف مد زبر آ، رے، الف زبر را، آرا، حسن آرا۔ آئیے گائز اب ہم عالم آرا کو پڑھنا اور اس کی ہجے کرنا سیکھتے ہیں۔ یہاں پر 2 مرکب الفاظ دیے گئے ہیں۔ پہلا مرکب لفظ عالم، دوسرا مرکب لفظ آرا۔ عالم یعنی دنیا یا کائنات، آرا یعنی زینت دینے والی یا سجانے والی۔ عالم آرا کا مطلب ہے دنیا کو سجانے یا سنوارنے والی۔ آئیے گائز اب ہم عالم آرا کی ہجے کرنا سیکھتے ہیں۔ یہاں پر پہلا مرکب لفظ عالم ہے، یہاں پر 4 حروف دیے گئے ہیں۔ پہلا حروف عین ہے، دوسرا حروف الف۔ ان 2 حروفوں کے اوپر زبر کی اعراب ہے۔ ہم ان 2 حروفوں کو زبر کی مدد سے پڑھیں گے۔ تیسرا حروف لام اور چوتھا حروف میم ہے۔ ہم ان 2 حروفوں کو زبر کی مدد سے پڑھیں گے۔ عین، الف زبر آ، لام، میم، زبر لم، عالم۔ یہاں پر دوسرا مرکب لفظ آرا، یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں۔ پہلا حروف الف مد آ ہے، دوسرا حروف رے اور تیسرا حروف الف ہے۔ ہم ان 2 حروفوں کو زبر کی مدد سے پڑھیں گے۔ الف مد زبر آ، رے، الف زبر را، آرا، عالم آرا۔